पाकिस्तान में हम दुश्मनों के वार। इस्लामाबाद कचहरी के बाहर खुदकुश हमला, 12 अफराद शहीद, 36 जख्मी हो गए। धमाके की जगह से खुदकुश हमलावर का सर और आज़ा मिले। खुदकुश हमले में मुतादिद गाड़ियों और मोटरसाइकिलों को भी नुकसान पहुंचा। इब्तदाई तहकीकात के मुताबिक खुदकुश हमलावर पैदल इस्लामाबाद कचहरी तक पहुंचा। अंदर दाखिल होने का रास्ता न मिला तो पुलिस की गाड़ी के करीब खुद को उड़ा लिया। करीब से गुजरते वकील और साइल धमाके की जद में आए। धमाके की सीसीटीवी फुटेज भी सामने आ गई। तहकीकाती इदारों ने जाए वक़ुआ से शवाहिद इकट्ठे कर लिए। नादरा के अमले ने भी हमलावर की शनाख्त के लिए DNA सैंपल इकट्ठे कर लिए। DNA टेस्ट के बाद नादरा टीम अपनी रिपोर्ट हुकाम को भेजेगी। IG इस्लामाबाद ने बताया, इब्तदाई तौर पर AI की मदद से 92 फुटेजेस इकट्ठी की गई। हमला आवर एक ही था। हमलावर के हैंडलर के हवाले से चीजों की तस्दीक की जा रही है। वाना कैडेट कॉलेज में खवारिज के मज़मूम अज़ाइम नाकाम। सिक्योरिटी फोर्सेस ने तमाम तलबा और असातिज़ा को रेस्क्यू कर लिया। हमला आवर 3 अफगान खारिजियों के खिलाफ ऑपरेशन जारी। दहशतगर्द हमले में 3 सिपाही शहीद हुए, 2 दहशतगर्दों को हलाक किया गया। सिक्योरिटी ज़राए का कहना है तीनों खारिजी कॉलेज की एक इमारत तक महदूद कर दिए गए हैं। तमाम तलबा को बाहिफाजत निकालने के बाद दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन जामे तरीके से अंजाम को पहुंचाया जाएगा। आखिरी खवारिज को जहन्नम वासिल करने तक सिक्योरिटी ऑपरेशन जारी रहेगा। हमले के वक्त 525 तलबा समेत 650 अफराद कॉलेज में मौजूद थे। गुज़श्ता रोज़ खारिजियों ने कॉलेज के दरवाजे पर बारूद से भरी गाड़ी टकराई थी। पाक फौज के जवानों ने फौरी और बहादुरी से कार्रवाई करके 2 खारिजियों को मौके पर हलाक किया था। कई दफ़ा अफ़गानिस्तान को एविडेंसेस दी हैं कि अफ़गानिस्तान में किस तरह वो लोग वहाँ पे ट्रेन हो रहे हैं, वहाँ पे किस तरीके से प्लानिंग करते हैं और यहाँ पे आके अटैक करते हैं। जो इसमें मुलव्वस है हम किसी को स्पेयर नहीं करेंगे और हमारा बिल्कुल क्लियर मैसेज है उन सब के लिए कि जो ये करेगा वो भुगतेगा। वाना हमले में अफगानिस्तान मुलव्वस है। दहशतगर्द अफगानिस्तान से राब्ते में थे। अफगानिस्तान को शवाहिद पेश कर दिए कि किस तरह वहाँ से लोग आकर हमला करते हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने बताया, इस्लामाबाद कचहरी पर जिसने भी हमला कराया नताइज भुगत देगा। दूसरे मुल्क से भी हुआ तो माफ़ नहीं किया जाएगा। खुदकुश हमलावर कचहरी के अंदर जाना चाहता था, मौका ना मिला तो पुलिस की गाड़ी पर हमला किया। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा, अफगानिस्तान और भारत दहशतगर्दों की पुष्पनाही कर रहे हैं। तहकीकात के बाद तमाम शवाहिद दोस्त मुल्कों के सामने रखेंगे। भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्द इन कार्रवाइयों के पीछे हैं। फील्ड मार्शल की क़यादत में तमाम कानून नाफिज करने वाले इदारे मुत्तहिद और पुरअज़्म हैं। दहशतगर्दी को हर हाल में शिकस्त देंगे। Militant groups continue to imperil peace, not only within Afghanistan but also beyond its borders. Afghanistan must understand the lasting peace can only be realized by reining in TTP and other terrorist groups. शिद्दत पसंद गिरोह अफगानिस्तान और उसके बाहर अमन के लिए खतरा बने हैं। अफगान हुकूमत TTP और दीगर ग्रोहों के खिलाफ मौसर कार्रवाई करे तो पाकिस्तान ताउन के लिए तैयार है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का बैनुल पार्लिमानी स्पीकर्स कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा, पाकिस्तान ने कई बार अमन दुश्मन कार्रवाइयों का सामना किया। हमारी मुसल्लह अफ़वाज ने बेहतरीन पेशा वराना कारकर्दगी से दुश्मन के अज़ाइम नाकाम बनाए। दुनिया को दिखाया पाकिस्तान अपनी खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर कीमत अदा करेगा। वज़ीर आज़म की इस्लामाबाद खुदकुश धमाके और वाना में हमले की मज़म्मत। कहा, भारतीय दहशतगर्द प्रॉक्सियों की जानिब से पाकिस्तान के निहत्ते शहरियों पर हमले काबिल मज़म्मत हैं। भारतीय ईमा पर सरगर्म फितना खवारिज की जानिब से वाना में मासूम बच्चों पर हमला किया गया। फितना हिंदुस्तान और फितना खवारिज के आखिरी दहशतगर्द की सरकोबी तक जंग जारी रखेंगे। वक्त आ गया है दुनिया को भारत की ऐसी मज़मूम साजिशों की मजम्मत करनी चाहिए। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने कहा,
दहशत गर्द अनासर पाकिस्तान के अमन व इस्तेहकाम के दुश्मन हैं। वतन अजीज से बैरूनी पुश्त पनाही में सरगर्म दहशत गर्दों का खात्मा किया जाना जरूरी है। बड़ा दुश्मन बना फिरता है जो बच्चों से लड़ता है। बुज़दिल दुश्मन ने वाना कैडेट कॉलेज में बच्चों को निशाना बनाने की कोशिश की। कौम के मुहाफिज पाक फौज के जवान बच्चों की ढाल बन गए। दहशत गर्दों को कॉलेज के एक हिस्से में धकेला। तलबा समेत 650 अफराद को संगीन खतरे से निकाल कर लाए। रेस्क्यू किए गए कैडेट्स ने वीडियो पैगाम में कहा, पाक आर्मी ने हमारी हिफाजत की, सब महफूज हैं। फितना खवारिज के शरपसंदों को फोर्सेस ने बरवक्त कार्रवाई करके हलाक किया। सिक्योरिटी फोर्सेस ने बहादुरी से दहशत गर्दों का हमला पसपा किया। एक कैडेट ने कहा, पाक फौज ने हमारे लिए ये कैडेट कॉलेज बनाया ताकि हमें तालीम, अमन और तरक्की मिल सके। बुज़दिल दहशत गर्द हमेशा चाहते थे कि वजीरिस्तान के बच्चे तालीम से महरूम रहें। दहशत गर्द नाकाम रहे और हमेशा नाकाम रहेंगे। इलाका मकीनों ने भी फोर्सेस की बरवक्त कार्रवाई को सराहा। सलाम है मादिर वतन के मुहाफिजों को जो कौम के इन्होंने हालों का हिफाजती हिसार बने। ख्वाजा आसिफ की वाना में फोर्सेस के ऑपरेशन की तारीफ। एक और पैगाम में ख्वाजा आसिफ ने कहा, हम हालत जंग में हैं। इस्लामाबाद जिला कचहरी में खुदकुश हमला लम्हा फिक्रिया है। दहशत गर्दी के खिलाफ जंग पूरे पाकिस्तान की जंग है। दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में पाक फौज हर रोज़ कुर्बानियाँ दे रही है। इस माहौल में काबुल से कामयाब मुज़ाकरात से ज़्यादा उम्मीद रखना बेसूद होगा। काबुल हुक्मरान दहशत गर्दी रोक सकते हैं, लेकिन इस्लामाबाद तक इस जंग को लाना एक पैगाम है। पाकिस्तान भरपूर जवाब देने की कुव्वत रखता है। बिलावल भुट्टो की इस्लामाबाद कचहरी और कैडेट कॉलेज वाना में दहशतगर्द हमलों की मजम्मत। खुदकुश हमले में जानी नुकसान पर इजहार अफसोस। कहा, खुदकुश हमलावर को जुडिशल कॉम्प्लेक्स में दाखिल होने से रोकना और वाना कैडेट कॉलेज से तमाम अफराद को बाहिफाजत रेस्क्यू करना फोर्सेस की बड़ी कामयाबियां हैं। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा की वाना कैडेट कॉलेज पर दहशतगर्द हमले की मजम्मत। सुहेल आफरीदी ने कहा, मासूम तलबा और तालीमी इदारों को निशाना बनाना इंतहाई बुज़दिलाना इक़दाम है। वफाकी वजीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल का पिम्स अस्पताल का दौरा। खुदकुश धमाके में जख्मी होने वालों की अयादत की। जख्मियों को बेहतरीन तिबी इमदाद फराहमी की हिदायत कर दी। इस्लामाबाद बार कौंसिल का 3 रोज़ा हड़ताल का ऐलान। बयान में कहा, दहशत गर्दी का वाक़या बुज़दिलाना और अदलिया पर हमला है। कराची बार एसोसिएशन ने वाक़े को अदालती तारीख का स्याह दिन करार दिया। अमेरिका, चीन, कतर, ईरान, बरतानिया, ऑस्ट्रेलिया और यूरोपीय यूनियन की इस्लामाबाद में दहशतगर्दी की मजम्मत। अमरीकी नाज़िम उल उमूर नेटली बेकर ने कहा, अमरीका दहशतगर्दी के खिलाफ जिद्दोजहद में पाकिस्तान के साथ है। चीनी सफारत खाने के तर्जुमान ने कहा, धमाका काबिल मजम्मत और इंसानियत दुश्मन अमल है। कतर का दहशतगर्द हमलों पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार। बयान में कहा, दहशतगर्दी किसी भी जवाब के तहत नाकाबिल कबूल है। पाकिस्तान के आवाम और हुकूमत के साथ मुकम्मल यकजहती का इजहार। बरतानवी हाई कमिश्नर जेन मैरियट का मुतासरा खानदानों से इजहार हमदर्दी। ऑस्ट्रेलिया का आवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सरगर्म इदारों और अहलकारों को खिराद तहसीन। इस्लामाबाद खुदकुश हमले में पार्टी स्पॉन्सर्ड फितना खवारिज और अफगानिस्तान की मिली भगत सामने आ गई। इस्लामाबाद धमाका दोपहर 12:45 पर हुआ। अफगान सोशल मीडिया अकाउंट्स पर सुबह से ही बासगश थी। 6:45 पर अफगान तालिबान से मुंसलिक अकाउंट से कमिंग सून इस्लामाबाद जैसे ट्वीट्स किए गए। ज़राए के मुताबिक अफगान मिलिट्री परेड पर भी धमकी आमेज पैगामात में लाहौर पर अफगान झंडा लहराने, इस्लामाबाद जलाने की बातें की गई। धमाके से पहले अफगानिस्तान से सोशल मीडिया पोस्ट वाज़ेह सबूत हैं। अफगान तालिबान रजीम बात नहीं आई। ये तालिबान रजीम पाकिस्तान में खुल्लम खुल्ला दहशतगर्दी की मुर्तकिब है। इस्लामाबाद और दिल्ली धमाके मुखालिफ मुल्कों की मिली भगत हैं, जिनका मुश्तरका मकसद पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाना है। भारत में फॉल्स फ्लैग की पुरानी चाल, सफाक मोदी सरकार का नया ड्रामा फिर नाकाम। भारतीय सियासी रहनुमाओं, अखबारात, शहरियों और सोशल मीडिया ने संजीदा सवालात उठा दिए। नई दिल्ली मेट्रो स्टेशन धमाके को इंतखाबी फॉल्स फ्लैग करार दिया। कांग्रेस रुकन ने कहा,
یہ سب بہار الیکشن سے پہلے کا ایک متوقع سیاسی اقدام تھا۔ دی ٹریبیون انڈیا نے لکھا، جائے وقوع پر نہ اسپلنٹر ملا، نہ زمین پھٹی، نہ ہی دھماکہ خیز مواد کے شواہد ملے۔ دہلی پولیس نے بھی خودکش حملے کے امکانات مسترد کیے۔ صحافیوں نے کہا، بی جے پی جب بحران میں آتی ہے، دہشت گردی یا دھماکے کا ڈرامہ رچاتی ہے، فوراً پاکستان کو مورد الزام ٹھہرا دیا جاتا ہے۔ دلی میں اپنے ہی شہریوں پر بم گرائے تاکہ احتجاج روکے جائیں۔ سوشل میڈیا صارفین نے بھی بھارتی الزام کو مسترد کر دیا۔ ستائیسویں آئینی ترمیم کا بل قومی اسمبلی میں پیش، منظوری کل دی جائے گی۔ وزیر قانون اعظم نذیر طارق کہتے ہیں، سینٹ نے اس بل کی 2/3 اکثریت سے منظوری دی۔ مشترکہ پارلیمانی کمیٹی میں اپوزیشن کو بھی بیٹھنا چاہیے تھا۔ اتحادیوں سے آئینی عدالت کے قیام پر تجاویز لی گئیں۔ سوموٹو کے ذریعے ملک کا معاشی نظام بٹھایا گیا۔ اس بل میں سوموٹو کا اختیار ختم کیا گیا۔ فیلڈ مارشل کا اعزاز عاصم منیر کی پیشہ ورانہ مہارت کے اعتراف میں عطا کیا گیا۔ فیلڈ مارشل کے رینک کو آئینی تحفظ دیا گیا۔ یہ اعزاز واپس لینا کسی فرد واحد کا اختیار نہیں ہوگا۔ صدر کو آرٹیکل 248 کے تحت تاحیات استثناء دیا گیا۔ ایوان میں اپوزیشن کا احتجاج، شیم شیم کے نعرے۔ صدر مملکت کی جانب سے ارکان پارلیمنٹ کے اعزاز میں عشائیہ، وزیر اعظم شہباز شریف، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار، چیئرمین پی پی بلاول بھٹو سمیت دیگر رہنماؤں کی شرکت۔ خالد مقبول صدیقی، چودھری سالک سمیت اتحادی جماعتوں کے ایم این ایز اور سینیٹرز ایوان صدر میں موجود۔ آئین میں تبدیلیاں اتفاق رائے سے کرائی جاتی ہیں۔ کل 2 لوٹوں کے ووٹ سے ترمیم منظور کرائی گئی۔ ہم اس باکو ترمیم کو نہیں مانتے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کا قومی اسمبلی سے خطاب، کہا دنیا کے کس صدر کے پاس استثناء ہوتا ہے؟ عوام کے سامنے جواب دہ ہونا ہی جمہوریت ہے۔ ہم ان کو قانون کے کٹہرے میں لائیں گے۔ آپ عدلیہ کو فتح کر کے مرضی کے فیصلے لینا چاہ رہے ہیں۔ چیف جسٹس کا ٹائٹل ہی ختم کر دیا۔ آئینی عدالت کے چیف جسٹس کا تقرر وزیر اعظم کرے گا۔ یہ سراسر غلط ہے۔ کہا گیا، قانون کے سامنے سب جواب دہ ہیں۔ آپ نے کس قانون کے تحت 3 اپریل کو اسمبلی تحلیل کی تھی؟ پیپلز پارٹی کی رہنما شازیہ مری کا پی ٹی آئی سے سوال، کہا آپ نے اپنے ڈیپٹی اسپیکر کو کرسی دے کر اسمبلی تحلیل کرائی۔ آپ نہ صرف قانون بلکہ پورے پاکستان کو جواب دہ ہیں۔ پی ٹی آئی کے سابق اسپیکر درجنوں بل لاتے تھے، بل کو پڑھا نہیں جاتا تھا، کہا جاتا تھا اس بل کو پڑھا ہوا سمجھا جائے۔ سابق دور میں پارلیمان کے استحقاق کو گرایا گیا۔ 45ویں پاکستان آرمی رائفل ایسوسی ایشن سینٹرل میٹ کی جہلم میں اختتامی تقریب، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی بطور مہمان خصوصی شرکت، شرکا کی نشانہ بازی کی مہارت کو سراہا، کہا نشانہ بازی میں مہارت عسکری تربیت کا بنیادی مقصد رہنا چاہیے۔ پاکستان آرمی نے 3ری انٹر سروسز کامبیٹ شوٹنگ چیمپئن شپ 2025 جیت لی۔ فیلڈ مارشل نے ملٹری کالج جہلم کی 100 سالہ تقریبات میں بھی بطور مہمان خصوصی شرکت کی، یادگار اور کالج میوزیم کا افتتاح کیا۔ کالج کے کردار کو نظم و ضبط، قیادت اور حب الوطنی کی تربیت کا مرکز قرار دیا۔ یادگار شہداء پر پھول رکھے۔ محسن نقوی کا راولپنڈی کرکٹ اسٹیڈیم کا دورہ، اسٹیڈیم میں جاری سری لنکا و مقابلہ پاکستان میچ کے لیے سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا، کہا سری لنکن کرکٹ ٹیم کو اسٹیٹ گیسٹ کا درجہ دیا گیا ہے، مہمان ٹیم کی سیکیورٹی پر کسی قسم کا سمجھوتا نہیں کیا جائے گا، امن کے ساتھ کھیلوں اور دیگر سرگرمیوں کا فروغ ہمارا مشترکہ مقصد ہے۔ پنڈی میں آغا کی شاندار سنچری، حسین طلعت کے ساتھ مل کر پاکستان کو مشکل سے نکال دیا۔ دونوں نے 5ویں وکٹ پر 148 رنز کی شراکت بنائی۔ شاہینوں کا سری لنکا کو جیت کے لیے 300 رنز کا ہدف۔ سلمان آغا نے ناقابل شکست 105 اور محمد نواز نے دھواں دھار 36 رنز بنائے۔ حسین طلعت کی ون ڈے کیریئر کی پہلی 50، ہسارنگا نے 3 وکٹیں حاصل کی۔ ہدف کے تعاقب میں مہمان ٹیم کی بیٹنگ، حارث رؤف نے 3 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ میچ اے اسپورٹس پر براہ راست دکھایا جا رہا ہے۔
MQM کی تجاویز پر مشتمل 28ویں ترمیم جلد ایوان میں آئے گی. وفاقی وزیر مصطفیٰ کمال پر اعتماد کہتے ہیں مقامی حکومتوں سے متعلق ہماری تجاویز سے اتفاق پر وزیر اعظم اور کابینہ کے شکر گزار ہیں. تمام جماعتوں کا اتفاق رائے نہ ہونے پر آرٹیکل 140A 27ویں ترمیم کا حصہ نہ بن سکا. 18ویں ترمیم کے بعد اختیارات اور وسائل وزرائے اعلیٰ کے پاس رک گئے. پاکستان کو بچانا ہے تو MQM کی ترمیم کو مانا جائے. وزیر دفاع خواجہ آصف نے مقامی حکومتوں کو بااختیار بنانے کی بھرپور حمایت کر دی. کہا 27ویں آئینی ترمیم میں ہی بلدیاتی نظام کا معاملہ شامل کیا جائے. جب تک اختیارات گلی محلے کی سطح تک منتقل نہیں ہوں گے جمہوریت نہیں ہوگی. 18ویں ترمیم میں ہم سے کیا گیا وعدہ پورا نہیں ہوا. یہ کسی حکومت کے خلاف نہیں، عوام کے مفاد میں ہے. عالمی طاقتوں کے مفاد کے تحفظ کے لیے ہم اپنے نصاب کو بدل دیتے ہیں. اس نصاب کی وجہ سے پرتشدد ذہنیت نے جنم لیا. اسلام آباد میں قائم تمام مدرسے ناجائز زمین پر بنے ہوئے ہیں. اپوزیشن لیڈر کے تقرر سے متعلق اسپیکر قومی اسمبلی کی وضاحت سامنے آ گئی. سردار ایاز صادق کہتے ہیں اپوزیشن لیڈر کا معاملہ عدالت میں زیر سماعت ہے. جب تک عدالت سے فیصلہ نہیں ہوتا میں کچھ نہیں کر سکتا. کیا آپ نہیں چاہتے کہ عمر ایوب واپس آ جائیں؟ یہاں لوگ الیکشن ہونے کے بعد واپس آ چکے ہیں، مثالیں موجود ہیں. دوسری بات، آپ لوگ کمیٹیوں میں نہیں بیٹھ رہے لیکن اس سے کام نہیں رکا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے COP30 کانفرنس کے موقع پر پاکستان پویلین کا افتتاح کر دیا. تقریب سے خطاب میں کہا موسمیاتی تبدیلی کے باعث پاکستان کو شدید سیلاب کا سامنا کرنا پڑا. 26 لاکھ افراد کو ریسکیو کیا گیا. موسمیاتی تبدیلی سے نمٹنے کے لیے سب کو مل کر کام کرنا ہوگا. پنجاب کا گرین ریولوشن پروگرام ہماری کارکردگی کی بہترین مثال ہے. ڈرون کی مدد سے ہم جنگلات کا تحفظ یقینی بنا رہے ہیں. مسلم لیگ نون کے سینیٹر عرفان صدیقی کی نماز جنازہ اسلام آباد میں ادا کر دی گئی. وفاقی وزیر احسن اقبال اور عطا تارڑ سمیت سیاسی اور سماجی رہنماؤں نے شرکت کی. صدر آصف زرداری، وزیر اعظم شہباز شریف، وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا سینیٹر عرفان صدیقی کے انتقال پر گہرے رنج اور غم کا اظہار. صدر آصف زرداری نے کہا عرفان صدیقی کی پاکستان میں جمہوریت کے لیے بے پناہ خدمات ہیں. وزیر اعظم کا کہنا ہے پاکستان ایک سنجیدہ مفکر، معلم اور دانشور سے محروم ہو گیا. نواز شریف نے کہا انتہائی مخلص اور با اعتماد صحافی عرفان صدیقی کی وفات سے دلی رنج ہوا. اسرائیلی پارلیمنٹ نے اسرائیلی جیلوں میں قید فلسطینیوں کو سزائے موت دینے کا قانون منظور کر لیا. بین الاقوامی برادری، اقوام متحدہ اور انسانی حقوق کی تنظیموں کی جانب سے اسرائیلی پارلیمنٹ کے فیصلے کی شدید مذمت. ایمنسٹی انٹرنیشنل نے کہا یہ قانون انسانی حقوق اور عدالتی اصولوں کے منافی ہے. بھارتی ریاست بہار میں انتخابات کے دوسرے مرحلے کے لیے پولنگ. 122 نشستوں پر 1302 امیدوار میدان میں. 3,70,00,000 ووٹرز اپنے نمائندوں کا انتخاب کریں گے. راشٹریہ جنتا دل نے سب سے زیادہ 71 امیدوار کھڑے کیے. بی جے پی کے 53، JDU کے 44، کانگریس کے 37 امیدوار. الیکشن سے پہلے 65 لاکھ ووٹرز کے نام انتخابی فہرستوں سے نکالے گئے. وزیر اعلیٰ نتیش کمار بی جے پی کی حمایت سے 20 برس سے اقتدار میں ہیں. افسر شاہی کے نرالے انداز. ڈی سی لیا نے خاتون MPA کو سیٹ نہ دی. امیرہ بدر نے خالی جگہ پر ڈرائی فروٹ کی ٹرے رکھ دی. MPA سمیہ عطا کو بیٹھنے نہ دیا. عوامی نمائندے سے بدسلوکی. تھل جیپ ریلی کے موقع پر ہزاروں افراد کی موجودگی میں ہوئی. رکن پنجاب اسمبلی سمیہ عطا شاہانی بلوچ نے ایکس پر وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ مریم نواز سے شکایت کر دی. لکھا ضلع انتظامیہ کا ایک عوامی نمائندے کے ساتھ ایسا رویہ قابل مذمت ہے جس سے ان کا استحقاق مجروح ہوا. IMF نے گزشتہ 10 سال کی سپلیمنٹری گرانٹس کے اسپیشل آڈٹ کا مطالبہ کر دیا. سپلیمنٹری گرانٹ پر وفاقی حکومت کے اختیارات محدود کرنے کا بھی مطالبہ.
IMF کا تکنیکی مشن بجٹ پروسیس کے لیے اہداف پر عمل درآمد کا جائزہ لینے پاکستان پہنچ گیا۔ پبلک فائنانس مینجمنٹ کے ڈیجیٹائز ماسٹر پلان کی نگرانی کے لیے ہائی پاورڈ کمیٹی بنائی جائے گی۔ IMF وفد ایک ہفتے سے زائد اہم تکنیکی معاونت فراہم کرے گا۔ بجٹ پروسیس کو شفاف بنانے کے لیے ڈیجیٹل پبلک فائنانس مینجمنٹ اسسمنٹ کا جائزہ لیا جائے گا۔